को मैं बताना चाहूंगी कि भारत जो खुद को दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत कहलवाने में बड़ा फखर महसूस करता है। आप जस्ट ये चेक करें उनका कॉन्फिडेंस कितना है। कॉन्फिडेंस ये है कि इंडियन लीडरशिप जो है वो कंटिन्यूसली पाकिस्तान के बारे में बात करते हैं। We as a government and a country cannot change the mindset of a neighbor which is a fanatical, bigoted mindset. So even Indira Gandhi could not do it. भारत खुद को आलमी सतह पर जमहूरियत और इंसानी हकूक का चैंपियन करार देता है। और आखिरी जंग अब आने वाली है। एक हमारा टाकरा तो हिंदुस्तान के भारत के साथ पड़ना ही पड़ना है। उसको आप जंग कहें, गज़वा हिंद कहें, ये आपके नसीब की बात है। जिस तरह वो जेम्स बॉन्ड की फिल्मों में होता था लाइसेंस टू किल, कि वो जेम्स बॉन्ड को इख्तियार था, वो जिस मर्जी को कत्ल कर देता था, उसकी कोई पूछ नहीं होती थी। इसलिए भारत को लाइसेंस टू किल दिया है। सईदी रसूलुल्लाह पे शक न करें, मजाक ना उड़ाएं। अस्तगफिरुल्लाह, मैं देखता हूँ लोग हमें मजाक उड़ाते रहते हैं सारा दिन सुबह से शाम तक कि ये तो बस गज़वा हिंद करता रहता है, अभी तक तो हुआ नहीं। तुलसी गैबर्ट, मुझे नाम लेके मेरे ख्याल में मजीद बताने की जरूरत नहीं है। और वो भारत का भी दौरा करके आई है। भाई भारत का दौरा क्यों किया? आपने अफगानिस्तान से असला निकालना है तो उसके लिए तो आपको पाकिस्तान का रास्ता देखना है। ये भारत आपने जाके क्या करने की कोशिश की है? अल्लाह हमें ये सादत नसीब फरमाए कि हम गज़वा हिंद में जाके दोबारा एक मरतबा दिल्ली फतह कर सकें। ये अल्लाह हमें इजाज़त अता फरमाए कि हम ग़ज़वत शाम में जाए और बैतुल मक़दस शरीफ को आज़ाद कराएं और दज्जाल के फितने को अल्लाह हमारी तलवारों से खत्म करे। पाकिस्तान के बारे में ये कहना कि दे हैव अ फैनेटिक माइंडसेट, ठीक है जी, फैनेटिकल एंड बिगेटेड माइंडसेट, ये बहुत बड़ी बात है और बहुत बड़ी टर्म है। मेरे मालिक करम फरमा दे, एहसान फरमा दे, आज इस बरकत रात के सदक़े पाकिस्तान और मुसलमानों पे करम कर दे। आज जो इसराइल को तस्लीम करने की बातें की जा रही हैं, मुसलसल कोशिश हो रही, क्योंकि इसराइल को पाकिस्तान के अंदर दाखिल होना है, उसके लिए जिंदगी और मौत का मसला है। वो किसी सूरत में एक इस्लामी एटमी रियासत को नहीं छोड़ सकता, खास तौर पर वो रियासत जो इसराइल से पहले वजूद में आई हो, नजरियाती इस्लामी हो और मदीना सानी हो। जब मदीने की रियासत बनी तो बनु कुरैज़ा के यहूदियों को पता लग गया था कि अब हमारी शामत आने वाली है, और यही हुआ कि फिर खंदक में उन्होंने गद्दारी की और फिर सईदी रसूलुल्लाह ने जाके बनु कुरैज़ा की सफाई कर दी और खैबर के यहूदियों की सफाई कर दी। यहूदियों को बहुत अच्छी तरह पता है कि मदीने की रियासत बन गई तो हमारा वजूद खतरे में है, और उनको अच्छी तरह पता है कि ये पाकिस्तान मदीना सानी है, और जब तक ये पाकिस्तान कायम है ना हिंदू मुशरिक सुकून से रहेगा, ना यहूदी सुकून से रहेगा, ना नसारा में नापाक लोग सुकून से रहेंगे, ना खवारिज सुकून से रहेंगे, ना मुनाफिक सुकून से रहेंगे। ये सब पाकिस्तान पर हमले करेंगे, चाहे दहशतगर्दी की सूरत में करें या जंगों की सूरत में करें। और आखिरी जंग अब आने वाली है। एक हमारा टाकरा तो हिंदुस्तान के भारत के साथ पड़ना ही पड़ना है। उसको आप जंग कहें, गज़वा हिंद कहें, ये आपके नसीब की बात है। सईदी रसूलुल्लाह ने एक सहाबी के घर आप तशरीफ ले गए, सहाबी ने घर बनाया था अपना खूबसूरत सा, तो वहां खिड़की रखी हुई थी। तो सईदी ने पूछा कि ये खिड़की किस लिए बनाई? फरमाया सईदी इससे धूप और हवा अंदर आएंगे। तो सईदी ने फरमाया कि अगर तुम नियत कर लेते कि इससे अजान की आवाज अंदर आएगी तो धूप और हवा तो वैसे ही आ रहे थे और तुमको सिर्फ नियत करने का अजर अल्लाह देता रहता हर वक्त। जब तक वो खिड़की कायम है तुम्हें अजर मिलता। तो भारत के साथ हमारी जंग तो होनी है और हो रही है, हर वक्त ही हम हालत जंग में है। सिर्फ नियत कर लें गज़वा हिंद की, हर सांस आपकी जिंदगी का आपके लिए अजर बन जाएगा। सईदी रसूलुल्लाह पे शक न करें, मजाक ना उड़ाएं। अस्तगफिरुल्लाह, मैं देखता हूँ लोग हमें मजाक उड़ाते रहते हैं सारा दिन सुबह से शाम तक कि ये तो बस गज़वा हिंद करता रहता है, अभी तक तो हुआ नहीं। जिस दिन नूह अलैहिस्सलाम का तूफान आ गया ना, वो सारे मजाक उड़ाने वालों की चीखें, फिर आप चीखें सुनते, फिर वो अल्लाह ने फरमा दिया था कि फिर अब आज के दिन किसी को कोई पनाह नहीं मिलेगी। इस पाकिस्तान की एक तकदीर है, वो आपको अच्छी तरह बताई जा चुकी है। सईदी रसूलुल्लाह की बराह रास्त निगरानी में ये पाकिस्तान बना है। इसने एक ड्यूटी करनी है। पहली ड्यूटी इसकी ये है कि इसने गज़वा हिंद करना है, मुशरिकीन को ख़त्म करना है, और वापस यहाँ से पलटकर इन्होंने शाम जाना है और वहाँ पे बैतुल मक़दस शरीफ आज़ाद कराना है, और वहाँ पर ये इमाम मेहदी और ईसा अलैहिस्सलाम की फ़ौजों के साथ मिलकर इसने दज्जाल को कत्ल करना है। ये सईदी रसूलुल्लाह ने फरमा दिया है, और इस काम के लिए पाकिस्तान को बनाया गया, इस काम के लिए हमें एटमी ताकत दी गई, इस काम के लिए हमारी फ़ौज को बैटल ट्रेन किया गया, इस काम के लिए पाकिस्तान की रियासत के अंदर वो मुजाहिदीन पैदा किए गए कि जिन्होंने इसराइल को भी मारा हुआ है, जाके रूस को भी मारा हुआ है, जिन्होंने खवारिज को भी मारा हुआ है, जिन्होंने भारतीय मुशरिकों को भी मारा हुआ है। तरबियत दुनिया में इसी पाक फौज की कराई जा रही है। दुनिया में और कोई मुसलमान फौज नहीं है जिसकी इस तरह ड्यूटी ली गई हो, जिससे ये सियासी बकवास करते हैं नापाक और पलीत लोग। वही बात इकबाल ने कहा था कि अगर ना हो निगाह तो मेरे हल्का सुखन में ना बैठ, अगर निगाह नहीं है तुम्हारे पास तो मत बैठो मेरे साथ, कि नुक्ताहाए खुदी है मिसले तेग असील,
کہ جو میں خودی اور ریالٹی اور حقیقت اور معرفت کی بات کرتا ہوں یہ تیز تلوار کی طرح ہے، تمہیں کاٹ کے رکھ دیں گی، کیونکہ تمہاری سمجھ میں آنی نہیں ہے بات، تم بکواس کرو گے، مارے جاؤ گے خامخواہ، بد نصیب کر لو گے اپنے آپ کو، گستاخی کرو گے سیدی رسول اللہ کی۔ اللہ ہمیں یہ سعادت نصیب فرمائے کہ ہم غزوہ ہند میں جا کے دوبارہ ایک مرتبہ دہلی فتح کر سکیں، یہ چمن پھر معمور ہو نغمہ توحید سے۔ اللہ ہمیں اجازت عطا فرمائے کہ ہم غزوۃ الشام میں جائیں اور بیت المقدس شریف کو آزاد کرائیں، اور دجال کے فتنے کو اللہ ہماری تلواروں سے ختم کرے۔ اللہ ہمیں خلافت الناج النبوہ نصیب فرمائے، جس کی خواہش ہمارے بزرگوں نے کی، جس کے لیے یہ پاکستان بنایا گیا۔ اللہ ہمیں حیات طیبہ عطا فرمائے، رزق کریم عطا فرمائے، حسن خاتمہ عطا فرمائے، اور ہم کو انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین اور مقربین میں شامل فرمائے، اس جماعت میں شامل فرمائے رضی اللہ عنہ رضو عنہ، جن سے اللہ راضی اور وہ اللہ سے راضی۔ میرے مالک کرم فرما دے، احسان فرما دے، آج اس بابرکت رات کے صدقے پاکستان اور مسلمانوں پہ کرم کر دے۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ آج کی استھتی میں اس پاکستان میں کتنے جتنے مائنورٹیز ہیں، سکھ اور ہندو کتنے ہیں، اور ان کی سرکشا کے لیے کون سے کڑے قدم سرکار اٹھے گی، آنکھ کھولے گی تو بھی، جیسے اندرا گاندھی جی کی یاد آتی ہے 1971 میں انہوں نے پاکستان کو پاکستان کو بنگلہ دیش بنا، اسی کراری کاروائی ہماری سرکار کرے گی کیا؟ اسے میری آپ سے دل سے پوچھنا ہے۔ Sir, I would like to inform the honorable member through you that we are tracking the treatment of minorities. We are making our position very well known. We are taking it up at the international level. But we as a government and a country cannot change the mindset of a neighbor which is a fanatical, bigoted mindset. So even Indira Gandhi could not do it. آپ جسٹ یہ چیک کریں ان کا کانفیڈنس کتنا ہے۔ کانفیڈنس یہ ہے کہ انڈین لیڈرشپ جو ہے وہ کنٹینیوسلی پاکستان کے بارے میں بات کرتے ہیں، وہ بات کرتے ہیں پاکستان کی مائنورٹیز کے حوالے سے، وہ بات کرتے ہیں جی کہ آپ کے ملک کے اندر سکھوں سے، ہندوؤں سے، اس کے بعد احمدیہ سے اور بہت سارے جو مائنورٹیز ہیں ان کے ساتھ زیادتی ظلم ہو رہا ہے اور لوگوں کو کنورٹ کیا جا رہا ہے۔ اچھا، یہ جو کنورژن والا سینیریو ہے اس میں تو بہت ساری رپورٹس ایسی آئی ہیں جس میں یہ سٹوریز ٹھیک ہیں کہ کنورژنز جو ہیں وہ غیر ضروری، ان ایتھیکلی اور ایون کہ ریلیجس اپریٹس کے تحت بھی نہیں کی جا رہی، ایسے سوشو اکنامک یا کلچرل انوائرمنٹ کریٹ کر دیا جاتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ کنورٹ ہو جاتے ہیں فرام ڈفرینٹ، وہ ہندو ہوں، وہ عیسائی ہوں۔ لیکن دس کوشچن کہ پاکستان کے بارے میں یہ کہنا کہ دے ہیو اے فنیٹک مائنڈ سیٹ، ٹھیک ہے جی، فنیٹیکل اینڈ بگیٹڈ مائنڈ سیٹ، یہ بہت بڑی بات ہے اور بہت بڑی ٹرم ہے، اور یہ بات انڈیا کی پارلیمنٹ میں ہوئی ہے، یہ بات انڈیا کی پارلیمنٹ میں ہوئی ہے۔ ڈاکٹر جے شنکر جیسا بندہ جو کہ گلوبلی ریکگنائزڈ ہے اور دنیا ان کو جانتی ہے، وہ اس کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ یہ بیسیکلی سوال یہ جو پارلیمنٹ کے اندر پوچھا گیا وہ پاکستان اور بنگلہ دیش کی مائنورٹیز کے حوالے سے ہے۔ اب دیکھیں یہ بیسیکلی انڈیا کی ایک اگریسو اپروچ ہے، ذرا اس کو تھوڑا سمجھیے گا، ٹھیک ہے جی۔ کار ٹیرف اناؤنس کر دیا ہے اور دنیا کو شاک کر دیا ہے۔ پاکستان کی 20 کمپنیز پر کو بلیک لسٹ کر دیا گیا ہے اور انڈیا کا ڈیفنس مینوفیکچرنگ ایک نئے ریکارڈ کو ٹچ کیا ہے۔ تو چلیے سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ یہ جو کار ٹیرفز ہیں یہ کیا ہیں۔ اچھا، اب جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ٹیرفز کی تو کافی دن سے بات ہو رہی ہے، اور ویسے تو پریزیڈنٹ ٹرمپ اپنے ہر نئے آرڈر کے ساتھ اور نئے فرمان کے ساتھ دنیا کو حیران کرتے چلے جا رہے ہیں۔ ابھی وہ چیٹ کا جو معاملہ تھا، چیٹ لیک ہوئی تھی، ابھی تو اس کے اوپر بات ہو رہی تھی، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے ایک نیا ایگزیکٹو آرڈر جو جاری کیا گیا اس میں کار ایکسپورٹ کرنے پر انہوں نے ٹیرف لگا دیا ہے۔ ویسے تو کار پر ٹیرف اناؤنس کیا ہے جو ہے 25%۔ اب جو کنٹریز امریکہ کو گاڑیاں دیتے ہیں، اپنی گاڑیاں ایکسپورٹ کرتے ہیں امریکہ کو، ان کے لیے بڑی مشکل پیدا ہو گئی ہے۔ اس میں کون کون سا کنٹری ہے؟ اس میں کینیڈا ہے۔ کینیڈا تو ویسے ہی کنارے لگ چکا ہے، کینیڈا کو تو ویسے ہی پاسے لگا دیا امریکہ نے، ان کو تو کہا ہے کہ آپ ہمارے اندر شامل ہو جائیں ایک سٹیٹ بن کر، تو اس کی تو آپ بات ہی چھوڑ دیں۔ لیکن کینیڈا کے علاوہ جاپان ہے، ساؤتھ کوریا ہے،